बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान। मैं अख्तर बलूच हूँ। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि पाकिस्तान नेवी की मेज़बानी में होने वाली अमन मशकें 2021 क्यों हो रही हैं, यानी इनका कॉन्सेप्ट और मकसद क्या है और कितने ममालिक इन मशकों में हिस्सा ले रहे हैं और ये कब से जारी हैं। थोड़ा सा पस मंज़र आपको बताएंगे और आपको बताएंगे कि दुनिया की 3 बड़ी आपस में हरीफ और दुश्मन क़ुव्वतें यानी अमेरिका, चीन और रूस इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अमन 2021 मशकों के अंदर हिस्सा ले रही हैं। मगर ये मुमकिन हुआ कैसे, ये जानेंगे और आखिर में जानेंगे कि अमन मशकें 2021 किस तरह रोशन पाकिस्तान के लिए मुफीद और अहम हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें ताकि हमारा मिशन कि हम पाकिस्तान का रोशन चेहरा दुनिया के सामने उजागर कर पाएँ में हमें कामयाबी हासिल हो और हमारा पैगाम दूर दूर तक पहुँचे। पाकिस्तान नेवी ने ये मशकें सन 2007 के अंदर शुरू की थी, जब सिर्फ 8 ममालिक इन नेवल मशकों में हिस्सा लेने के लिए आए थे और 21 ममालिक की ऑब्जर्वर टीमें भी आई थीं। लेकिन 2021 के अंदर तकरीबन 46 ताकतवर ममालिक की नेवीज़ इन मशकों में शामिल हैं, जो कि इन मशकों की कामयाबी का और पॉपुलैरिटी का मुंह बोलता सबूत है, और ये भी कि पाकिस्तान जियोपॉलिटिकली कितना अहम मुल्क है। ये मशकें कोई वार गेम्स नहीं हैं, बल्कि ये गैर रिवायती ख़तरात से निमटने की मशकें हैं। गैर रिवायती ख़तरात से मुराद बहरी कज़ाकी यानी पायरेट्स जो बहरी जहाज़ों को लूट लेते हैं समंदर के अंदर, ड्रग्स और ह्यूमन ट्रैफिकिंग और स्मगलिंग वगैरह की रोकथाम के लिए ये मशकें की जाती हैं। इन मशकों का तस्वुर या कॉन्सेप्ट है कि मालूमात का बाहमी तबादला यानी इंफॉर्मेशन शेयरिंग, बाहमी तौर पर एक दूसरे को समझना और बाहमी दिलचस्पी की अमूर की जगहों को पहचानना यानी आइडेंटिफाइंग द एरियाज ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। रिवायती और गैर रिवायती समुद्री ख़तरा से निमटने के लिए इस एक्सरसाइज को सी फेज़ के दौरान जवाबी हिकमत अमली टेक्निक्स और मुख्तलिफ तरीक़ाकार अपनाना और उनकी मशक करना शामिल है। मुख्तलिफ कौमों का अपने अपने कल्चर और सकाफ़त के साथ घुलना मिलना भी इनमें शामिल है। लेकिन अगर इन मशकों के मकासद देखें तो वो ये हैं, मसलन समुद्री इलाकों के अंदर होने वाली दहशत गर्दी और जराइम से निमटने के लिए मुतहदा कोशिश करना, इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम में हिस्सा डालना, मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली नेवीज़ के दरमियान मिलजुल कर काम करने को बढ़ाना और मुख्तलिफ इलाकों को ब्रिज के तौर पर काम करते हुए आपस में जोड़ना। ये मशकें 2 फेज़ के अंदर मुकम्मल की जाती हैं। एक होता है हार्बर फेज़ और दूसरा होता है सी फेज़। हार्बर फेज़ के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की डिस्कशन, सेमिनार, कॉन्फ्रेंसेस और मशहूर व मारूफ स्कॉलर्स और पेशावर माहरीन समंदरी सिक्योरिटी को दरपेश चैलेंजेस का तनकीदी जायज़ा लेते हैं और उनका हल ढूंढने की कोशिश करते हैं। जबकि सी फेज़ के अंदर नेवल ड्रिल्स और मशकें शामिल हैं, जिनमें नेवीज़ अपनी सरफेस और एयर एसेट्स और अपनी स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस वगैरह के साथ मुख्तलिफ़ किस्म की सरगर्मियाँ सर अंजाम देते हैं, जिनमें हथियारों से फायरिंग, सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन और इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू वगैरह शामिल हैं। चीन और अमेरिका तो पहले भी पाकिस्तान के अंदर होने वाली अमन मशकों में हिस्सा ले रहे हैं, जो कि 2007 के बाद तकरीबन हर 2 साल के बाद मुनक्किद होती हैं। लेकिन रूस पहली दफ़ा पाकिस्तान आ रहा है और नेटो ममालिक के साथ तो कम से कम इसको 10 साल का अरसा बीत गया है जब इसने आखिरी मरतबा स्पेन के साहिल के ऊपर बोल्ड मुनार्क नामी जंगी मशकों में हिस्सा लिया था। अब आते हैं कि पाकिस्तान ने ये आखिर मुमकिन कैसे बनाया कि इतनी बड़ी क़ुव्वतें और एक दूसरे के हरीफ बल्कि एक दूसरे की दुश्मन कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा कि उनको एक ही फोरम पर इकट्ठा कर लाया। इसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है कि पाकिस्तानी पॉलिसी मेकर्स इस बात पर मुत्तफिक हैं कि दुनिया की कामयाबी और उसका मफाद धड़ेबंदी और एलियनेशन में बिल्कुल भी नहीं है, यानी अजनबियत और गिरोहबंदी को दुनिया के लिए नुकसानदेह तस्वुर किया जा रहा है और बकाए बाहमी यानी को एग्जिस्टेंस और मिलजुल कर काम करना यानी इंटीग्रेशन के ऊपर ज़ोर दिया जा रहा है, क्योंकि यही वो रास्ता है जो दुनिया की इज्तिमाई तरक्की का बाइस बनेगा। अमन उर्दू ज़बान का लफ्ज़ है जिसका अंग्रेज़ी में अगर तर्जमा किया जाए तो वो बनता है पीस,
اور اس امن 2021 مشقوں کا سلوگن بھی یہی ہے، یعنی پیس ٹوگیدر۔ پاکستان کی یہی پالیسی اتنی زیادہ کامیاب رہی ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے حریف اور دشمن ممالک بھی اس بات پر راضی ہوئے ہیں کہ وہ ایک ہی جگہ یعنی پاکستان میں آ کر بحری جنگی مشقوں میں حصہ لیں گے، اور یہ پاکستان کی سفارتی محاذ پر بہت بڑی کامیابی اور فتح ہے۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ یہ امن مشقیں 2021 روشن پاکستان کے لیے کتنی اہم اور مفید ہیں۔ مودی نے 2016 کے اندر کہا تھا کہ وہ پاکستان کو دنیا بھر میں تنہا کر دے گا۔ آج اس کی پالیسی اور ہماری انٹیگریشن اور بقائے باہمی کی پالیسی کو کمپیریزن کر کے دیکھ لیں کہ کون کامیاب ہوا ہے، تو مودی بھی آج دیکھ لے کہ پاکستان کی کتنی بڑی سفارتی فتح ہوئی ہے کہ وہ ایک دوسرے کی حریف قوتوں یعنی امریکہ، روس اور چین کو ایک ہی فورم کے اوپر لے آیا ہے جہاں وہ مل کر مشقیں کر رہے ہیں۔ یعنی پاکستان تنہا نہیں ہوا بلکہ اور زیادہ پاپولر اور کامیاب ہوا ہے دنیا بھر میں، اور انڈیا بقول فارن منسٹر شاہ محمود قریشی ناکام رہا ہے پاکستان کو آئسولیٹ یا اکیلا کرنے میں۔ ان مشقوں سے پاکستان نیوی کی استعداد کار یعنی مختلف قسم کے روایتی اور غیر روایتی خطروں سے نمٹنے کے لیے سمندر کے اندر اس کی پرفارمنس اور زیادہ بہتر ہوگی، اور وہ اور زیادہ اچھے طریقے سے انڈین اوشن ریجن اور گوادر بندرگاہ کی حفاظت کر پائے گی۔ اس وقت پاکستان کی تقریباً 90% سے زیادہ تجارت اور تیل کے آمد و رفت سمندری راستے سے ہوتی ہے، جس میں مداخلت یا کمی بیشی پاکستان کسی بھی طرح سے برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے اس کو اس کی حفاظت یقینی بنانی ہے۔ انڈین اوشن ریجن، جس میں سے دنیا بھر کی تقریباً 80% سے زائد آئل کی تجارت اور 50% تک کنٹینرز لانے اور لے جانے کے لیے یہی راستہ یعنی انڈین اوشن ریجن استعمال کیا جاتا ہے، اور بہت سارے چوک پوائنٹس بھی اس علاقے میں شامل ہیں، مثلا اسٹریٹ آف ہرمز، باب المندب، اسٹریٹ آف ملاکا، دی سندہ اور لمبوک اسٹریٹس اور موزمبیق چینل وغیرہ بھی IOR یعنی انڈین اوشن ریجن میں پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے آبنائے ہرمز جو گلف کنٹریز سے تیل کی تجارت کے لیے بہت ہی اہم ہے، اور روزانہ تقریباً 19 ملین بیرلز کروڈ آئل اور پیٹرولیم لیکوڈز یہاں سے لے آیا جاتا ہے دنیا بھر کے لیے 2016 کے امریکی ڈیٹا کے مطابق۔ پاکستان اس آبنائی کی دیکھ بھال کرنے کے لیے بہت ہی قریبی ملک ہے اور ایک طاقتور ملک بھی، اس لیے وہ اچھے طریقے سے اس کی حفاظت کر سکتا ہے، اور اسی پاکستان کی جیو پولیٹیکل اور جیو اکنامک پوزیشن کی وجہ سے تمام کے تمام طاقتور ممالک کی نیویز راضی ہوئی ہیں پاکستان کے اندر آ کر امن مشقیں کرنے میں۔ روس جو کہ کافی عرصے تک کھل کر بھارت کا حمایتی رہا ہے خطے کے اندر، لیکن اب وہ ساؤتھ ایشیا کے اندر بیلنس لانے کی کوشش کر رہا ہے اپنی پالیسی میں۔ پاکستان کی میزبانی میں ہونے والی امن مشقیں 2021 کے اندر روس کی شمولیت پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا گرین سگنل ہے۔ دراصل روس پاکستان کے اندر بننے والے سی پیک کو بغور دیکھ رہا ہے، اور اس طرح اسے پاکستان کی جیو پولیٹیکل اہمیت کی اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا ہے، اور وہ یہ موقع کھونا نہیں چاہتا، کیونکہ اس کا اپنا ایک منصوبہ جو کہ یوریشین پارٹنرشپ کا عظیم منصوبہ ہے، وہ پاکستانی سی پیک کے بغیر ادھورا ہے۔ یعنی پاکستان کا رول اس میں بڑا کلیدی ہے، جس میں روس ایشیا کو یورپ سے تجارتی اور اقتصادی طور پر ملانے کا منصوبہ بنائے بیٹھا ہے۔ اسی لیے روس پاکستان آیا اور اس نے پاکستان کے ساتھ مل کر 2021 کے امن مشقوں میں حصہ لیا اور پاکستان کی اہمیت کو تسلیم کیا، اور پاکستان اور روس کے درمیان تعلقات کے لیے یہ امن مشقیں 2021 کی ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ پاکستان کی عزت و توقیر میں مزید اضافہ کرے اور پاکستان کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ اپنا اور اپنے دوسرے روشن پاکستانیوں کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔